पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री में बेशुमार सितारे आए जगमगाए और अब तक जगमगा रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी थे जो शोहरत पाने के बाद जल्द ही गुमनामी के अंधेरों में खो गए। वहीं कुछ ऐसी शख्सियात भी हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी इस्लामी तालीमात के मुताबिक गुजारने का फैसला करते हुए शोबिस की रंगीनों चकाचौंध को खैर बात कह दिया और दीन की राह अपना ली। जेल में हमने चंद ऐसी सेलिब्रिटीज का जिक्र किया है जिन्होंने शोबिस इंडस्ट्री में अपने काम से खूब नाम कमाया, लेकिन जब उनका दिल मजहब की जानिब माइल हुआ तो उन्होंने उस शोहरत और दौलत को ठोकर मारने में हिचकिचाहट नहीं दिखाई। सारा चौधरी ने साल 2003 में इंडस्ट्री में कदम रखा और अपनी खूबसूरती और अदाकारी के सबब बहुत तेजी से शोहरत की सीढ़ियां चढ़ी। उनका पहला ड्रामा सीरियल भोलावा था जो पीटीवी पर नशर हुआ। इसके अलावा उन्होंने एक फिल्म तेरे प्यार में मुख्तसर किरदार भी निभाया। सारा के मशहूर ड्रामों में दिल दिया दहलीज, तेरे पहलू में उड़ान, तेरे जाने के बाद तारीकियां शामिल हैं। ताहम अपने कैरियर के अरूज पर ही सारा ने 2010 के अवाइल में इंडस्ट्री को खैरबाद कहा और दुबई के एक कारोबारी शख्स से शादी करने के बाद दुबई में सुकूनत इख्तियार कर ली। सारा अब मुकम्मल हिजाब लेती हैं और कुछ अरसे कबल एक पॉडकास्ट में अपनी इस तब्दीली के बारे में बताते हुए कहा था कि शोबिस में पैसा शोहरत मिलने के बावजूद एक खला जरूर था, जबकि वालिदैन भी मजहब पर खासा जोर देते थे, लेकिन माली मुश्किलात के सबब इंडस्ट्री में कदम रखा था। उन्होंने बताया था कि जहां दीन की तरफ माइल होने की वजह फैमिली की सख्ती थी, वहीं उनकी एक करीबी अजीज की जवानी में वफात ने उन्हें ये एहसास दिलाया कि जिंदगी में कभी भी कुछ भी हो सकता है, और फिर उन्होंने इंडस्ट्री छोड़ने का फैसला किया। नूर बुखारी पाकिस्तान की साबिक अदाकारा, मेजबान, हदायतकारा और मॉडल हैं, जिन्होंने बेशुमार फिल्मों, ड्रामों और कमर्शियल्स वगैरह में काम किया। उन्होंने 90 की दहाई की वस्त में फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा और मुझे चांद चाहिए, जन्नत, आग का दरिया, तेरे प्यार में और बिल्ली जैसी फिल्मों में काम किया। उन्होंने 44 उर्दू और 20 पंजाबी फिल्मों में काम किया। इसके साथ साथ उन्होंने कई ड्रामों, टेलीफिल्म्स में भी काम किया। ताहम उनकी शोहरत की एक वजह उनकी मुतअद्दिद शादियां भी रहीं। नूर के बारे में मशहूर था कि उन्होंने 5 शादियां की, लेकिन एक पॉडकास्ट में उन्होंने वाज़ेह किया था कि उन्होंने मजमूई तौर पर 3 मर्दों से 4-5 शादियां की, जिसमें से एक मर्द ओन चौधरी से 2 बार शादी की। उन्होंने बताया था कि ओन चौधरी से उनके 3 बच्चे, 2 बेटियां और 1 बेटा है, और अब उन्हीं के साथ जिंदगी बसर कर रही हैं। नूर ने 2017 में शोबिस इंडस्ट्री को खैरबाद कहते हुए ऐलान किया था कि अल्लाह ने हिदायत दे दी है, अब कोई ड्रामा, मॉडलिंग, डांस या फिल्म में काम नहीं करूंगी। अनम फयाज ने 2010 के बाद मॉडलिंग से कैरियर का आगाज किया था, जिसके बाद अदाकारी के मैदान में कदम रखा और देखते ही देखते छा गईं। पहले ही ड्रामा में लोगों की तवज्जो का मरकज बन जाने वाली अनम फयाज ने जर्द मौसम, मर जाए भी तो किया, मैं हारी पिया, सारी भूल हमारी थी, मेरी माँ, रुखसती, घर एक जन्नत, इश्क इबादत, फालतू लड़की, तिश्नगी दिल की समेत दीगर ड्रामों में शानदार किरदार अदा किए। उन्होंने मुतअद्दिद टेली फिल्मों में भी काम किया, जबकि वो चंद एक फिल्मों में भी मुख्तसर किरदारों में दिखाई दी। अदाकारा ने कैरियर के अरूज पर 2016 में असद अनवर से सऊदी अरब के मुकद्दस शहर मक्का में शादी की थी, जिसके बाद अगरचे वो ड्रामों में दिखाई दी, मगर उन्होंने नुमाया तौर पर काम कम कर दिया था। बादजा फरवरी 2023 में उन्होंने एक इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिए मुस्तकिल बुनियादों पर शोबिस को छोड़कर इस्लामी तालीमात के मुताबिक जिंदगी गुजारने का ऐलान किया। अनम फयाज ने इंस्टाग्राम पोस्ट में तस्दीक की थी कि वो दीन इस्लाम की खातिर शोबिस इंडस्ट्री से किनारा कशी इख्तियार कर रही हैं। ताहम वो मजहबी तालीमात के मुताबिक जिंदगी गुजारने की मसरूफियात से मुतल्लिक मदाहों को आगाह करती रहेंगी। सनम चौधरी 2013 में ड्रामा इश्क हमारी गलियों में के साथ टेलीविजन पर डेब्यू करने वाली सनम चौधरी ने मुतअद्दिद ड्रामों में अपनी अदाकारी के जोहर दिखाए। उन्होंने आसमानों पे लिखा, भूल, घर तितली का पर, निका समेत 3 दर्जन के करीब ड्रामों में काम किया और उनका आखिरी नशर होने वाला ड्रामा मीर आबरू था, जिसे हम टीवी पर नशर किया गया था। सनम चौधरी ने नवंबर 2019 में खामोशी से दरीना दोस्त मौसीकार सोमी चौहान से शादी की थी और अक्टूबर 2020 में उनके यहाँ बेटे की पैदाइश हुई थी।
بعد ازاں اگست 2021 میں انہوں نے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے اپنی تمام تصاویر ڈیلیٹ کر دی اور مبہم انداز میں اللہ کی طرف رجوع کرنے سے متعلق بتایا۔ تاہم دسمبر 2021 میں انہوں نے شوبز چھوڑنے کی تصدیق کے ساتھ اس کی وجہ بتاتے ہوئے کہا کہ شادی اولاد ہونے کے باوجود زندگی میں سکون کی کمی تھی، جس کی وجہ سے وہ قرآن کی طرف مائل ہوئیں۔ صنم چودھری نے واضح کیا تھا کہ وہ سکون اچھا انسان بننے اور خدا کی خاطر شوبز سے دور ہوئیں۔ بہترین اداکارہ بننا کوئی اعزاز نہیں، زندگی اداکاری اور ایوارڈ سے آگے کا نام ہے۔ زرنش خان فقط 17 سال کی عمر میں شادی کرنے والی زرنش خان نے سال 2015 میں ڈرامہ سسرال میرا سے شوبز انڈسٹری میں قدم رکھا، جس کے لیے انہیں ایوارڈ بھی ملا۔ بعد ازاں وہ اے زندگی، صحرا میں سفر، لاج، سنیارا، من چاہی، دی اجازت اور ایک محبت کافی ہے میں اداکاری کرتی نظر آئیں۔ زرنش خان نے فروری 2023 میں عمرے کی سعادت حاصل کی تھی، جس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا سے اپنی تمام پرانی تصاویر اور ویڈیوز بھی ڈیلیٹ کر دی تھی اور وہ اپنے سوشل میڈیا ہینڈل پر صرف مذہبی معلومات شیئر کرنے لگی۔ تاہم انہوں نے باضابطہ طور پر شوبز کو خیر بات کہنے سے متعلق کوئی اعلان نہیں کیا تھا۔ البتہ حال ہی میں ایک یوٹیوبر کو انٹرویو دیتے ہوئے زرنش خان نے شوبز سے مذہب کی جانب رجوع کرنے کی وجہ بتاتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی تھی، جس کے بعد شوبز چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ زرنش نے بتایا کہ میں نے اس وقت اپنا پورا سوشل میڈیا کنٹینٹ ڈیلیٹ کر دیا۔ اس وقت میں نے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی کہ میں نے یہ قدم اٹھا لیا ہے، مجھے نہیں معلوم کہ اس سے آگے کیا کرنا ہے، لیکن میں دل سے رجوع کرتی ہوں اور میں مزید کام نہیں کرنا چاہتی۔ 5. زینب جمیل اداکارہ زینب جمیل نے نجی چینل سے بطور نیوز اینکر اپنے کیریئر شروع کیا تھا اور کچھ عرصے بعد وہ ایک انٹرٹینمنٹ چینل پر وی جے کے طور پر کام کر رہی تھی، جس کے بعد انہوں نے ڈراموں میں اداکاری بھی کی۔ زینب جمیل نے سدا سکھی رہو، سسرال میری بہن کا، مل کے بھی نہ ملے ہم، منچلی اور آپ کی کنیز میں اداکاری کی۔ اگرچہ زینب جمیل نے اپنے مختصر کیریئر کے دوران بہت زیادہ کام نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود اپنی پہچان بنانے میں کامیاب رہی۔ بعد ازاں مارچ 2015 میں انہوں نے انسٹاگرام پر ایک پوسٹ کرتے ہوئے مذہب کی خاطر شوبز کو چھوڑنے کا اعلان کرتے ہوئے لکھا تھا کہ میں فخر سے اس بات کا اعلان کر رہی ہوں کہ میں بطور اداکارہ اور ماڈل اپنا کیریئر جاری نہیں رکھوں گی۔ اس کے بعد زینب طویل عرصے سے گوشہ گمنامی میں زندگی گزار رہی تھی کہ رواں برس وہ ایک بار اس وقت خبروں کا حصہ بنی جب مبینہ طور پر ان کے شوہر ان پر قاتلانہ حملہ کروا رہے تھے، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی بھی ہو گئی تھیں۔ 6. مومل خالد 26 سالہ مومل خالد نے اپنے کیریئر کا آغاز 2018 میں ٹی وی ڈرامے خود غرض سے کیا، جبکہ بیچاری کسیا، گڑیا رانی اور میرے ہم نشیں میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ اگرچہ مومل خالد نے بہت زیادہ ڈراموں میں کام نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود اپنی پہچان بنانے میں کامیاب رہیں۔ سال 2017 میں مومل کی شادی عثمان پٹیل سے ہوئی اور اب ان کے 2 بچے، ایک بیٹا اور بیٹی بھی ہے۔ تاہم گزشتہ کئی عرصے سے انہوں نے انسٹاگرام سے اپنی ساری بے حجاب تصاویر ڈیلیٹ کر دی تھی اور صرف باحجاب تصاویر کو سوشل میڈیا پر شیئر کیا، ساتھ ہی مختلف علماء کرام کے بیانات بھی اپلوڈ کرتی رہیں۔ رواں سال مئی میں ایک پوسٹ پر مداح نے ان سے سوال کیا کہ وہ دوبارہ ڈراموں میں کب واپس آئیں گی، تو مومل نے بتایا کہ اب وہ شوبز میں کام نہیں کریں گی۔